تو اس فیملی کو تالیوں کے ساتھ پریز دی لارڈ، گلوری جیسس، تالیوں کے ساتھ ہم ویلکم کریں گے. گلوری جیسس. آنا تیرا مبارک اے دو جہان والے، خوشیاں منا رہے ہیں سارے جہان والے. آنا تیرا مبارک اے دو جہان والے. آپ بھی گائیں. آنا تیرا مبارک اے دو جہان والے، خوشیاں منا رہے ہیں سارے جہان والے. آنا تیرا مبارک. پریز ہاللیلویا. آج یہ خاندان خدا کے حضور امید کی بات کو لے کر ہمارے درمیان آئے ہیں، اور سب سے پہلے ہم محبت کی شمع کو روشن کریں گے. اور بھائی سرفراز محبت، امن اور پھر امید، یہ ساری باتیں ہمارے درمیان روشن ہوں گی، اور ہم محبت سے آج کے دن کا آغاز کریں گے. بھائی سرفراز محبت کی شمع کو روشن کریں گے، اور روشنی سارا عالم. آمین. سب مل کے خدا کی حضور محبت کی شمع کے ساتھ آغاز کریں گے. جی بھائی پلیز آپ کی تالیاں بجتی رہیں. محبت کی شمع. روشنی روشنی سارا عالم ہوا، زندگی زندگی کھل اٹھی کہکشاں. روشنی روشنی سارا عالم ہوا، زندگی زندگی کھل اٹھی کہکشاں. پیار کا نور ہر سو برسنے لگا، پیار کا نور ہر سو برسنے لگا. جگمگانے لگی وادیاں وادیاں، روشنی روشنی سارا عالم ہوا، زندگی زندگی کھل اٹھی کہکشاں. زندگی ہر طرف مسکرانے لگی، باغ کی ہر کلی گنگنانے لگی. زندگی ہر طرف مسکرانے لگی، باغ کی ہر کلی گنگنانے لگی، باغ کی ہر کلی گنگنانے لگی. روشنی روشنی سارا عالم ہوا، زندگی زندگی کھل اٹھی کہکشاں. سب وقت ہے کہ ہم خدا کے کلام کو سنیں، تو آپ کی بھرپور تالیوں میں خدا کے خادم پاسٹر شکیل صاحب کو دعوت دوں گے کہ آئیں گے اور خدا کے کلام کو سنیں گے. مسیح یسوع کے زندہ جلالی اب برکت نام میں اس قادر مطلق خدا صلح اور سلامتی کے شہزادے کی سلامتی آج صبح آپ سب کے ساتھ ہو. آمین. ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں اس بات کے لیے کہ خدا نے آج ہمیں امید سے نوازا. آمین. سب مل کے جا آمین. اچھا سردی بہت ہے، لوگ آٹومیٹک ہی کٹ گئے نا.
आप सबसे गुजारिश है कि इवेंट्स के ये दिन हैं, सेलिब्रेशन के ये दिन हैं और सीज़न है, मसीह की आमद है और ये तीसरा आमद का इतवार आप सबको मुबारक हो। अब वो जो घरों में पड़े हुए हैं उनको भी हम खुदा के हजूर जो है वो मुबारकबाद देते हैं, ताकि वो इस बात से थोड़ा सा भी उनको हो कि आज हमारा खुदा के घर में होना बेहद ज़रूरी था। आमीन। इसलिए मेरे अज़ीज़ों, खुदा की जो अहमियत है वो पूरा साल हम सीख रहे थे और आज उम्मीद हमारे दरमियान उतरी है और इसका मतलब आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि खुदा क्या कहता है। हमारा मज़मून इस साल में है कि ईमानदार का खुदा को पसंद। अब ईमानदार जब घर से ही नहीं आएगा, अपने कंफर्टेबल जोन से बाहर नहीं निकलेगा, तो क्या होगा? आज भी दुनिया में हमारे लिए सबसे ज्यादा अहमियत इस बात की है कि यीशु हमारे साथ है। ऊंची माइक तक आवाज आए ताकि लोग सुने। आमीन। सो मेरे अजीजों, खुदा यीशु हमारे साथ है, ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है और उत्तम दर्जे की बात है कि यीशु हमारे साथ है। और ये भी खुद खुदावंद ने कहा और हमें इस बात पर यकीन और भरोसा होना चाहिए कि वाकई खुदावंद यीशु हमारे साथ हैं। हालेलुया। सो मेरे अज़ीज़ों, मेरा मज़मून इस बात को क्लियर करता हुआ खत्म होगा। हमारे पास सिर्फ 2 इतवार और रह गए हैं। हम इस मज़मून को बंद कर देंगे और फिर आपकी जिंदगियों में इस मज़मून की जो आउटपुट होगी, यानी जो हासिल होगा, हम उस पर गौर करेंगे कि आपने पूरा साल सीखा कि ईमानदार का खुदा को पसंद आना बेहद जरूरी है। जरूरी नहीं बल्कि बेहद जरूरी है। और ईमानदार खुदा के नजदीक किन बातों से उसका पसंदीदा होगा, हमने पूरा साल सीखा है। कौन सी बातें दुआ करते हुए आप में होंगी तो आप खुदा को पसंद आएंगे, कौन सी बातें इबादत करते हुए आप में होंगी तो आप खुदा को पसंद आएंगे। अदरवाइज ठंठनाता पीतल और झंझनाती ऊंची ऊंची दुआएं करने से आप खुदा को पसंद नहीं आएंगे। लंबे लंबे रोजा रख लेने से आप खुदा को पसंद नहीं आएंगे। और ये मैं नहीं कहता, मेरा कलाम कहता है, बाइबल का ये फरमान है कि आपकी दुआएं, आपकी इबादतें, आपकी बंदगी अगर अमल के बिना है तो आप मुर्दा हैं, आपका ईमान मुर्दा है और आप खुदा को पसंद नहीं है। इसलिए मेरे अज़ीज़ों, किताब मुकद्दस के मुताबिक हमें अपनी जिंदगी में इस बात को अहमियत देने की जरूरत है कि अमल क्या है। और ईमानदार की जिंदगी में अगर अमल नहीं है तो ईमानदार खुदा को पसंद नहीं है। और हमने पूरा साल मुख्तलिफ किरदारों को देखा है। हमने मसूल लेने वाले को देखा, हमने उस फरीसी को देखा, हमने तमाम उन लोगों को देखा जो अमल के साथ खुदावंद के कदमों में झुके और खुदावंद ने फिर उनकी तारीफ भी की और कहा कि मैंने ऐसा ईमान जो अमल के साथ है वो पूरे इस्राएल में नहीं देखा। आमीन। तो अजीजों, आपका फोकस पूरा साल हमने इस बात पर करवाया कि ईमानदार जो अमल के साथ होगा, खुदा उसके लिए अमल के साथ खड़ा होगा। आमीन। और जिनकी जिंदगी में अमल नहीं है, सिर्फ दुआ ही है, सिर्फ कलाम ही है,
اور سن رہے ہیں، سنا رہے ہیں اور عمل سے خالی ہیں، تو یاد رکھیے گا وہ لوگ خدا کو پسند نہیں ہے. اور جو سنا رہے ہیں اور جو سن رہے ہیں، خدا ان کے لیے بھی یہ بات کرتا ہے کہ میں تیرے اس روز محشر میرے سامنے آئیں گے اور کہیں گے کہ اے خداوند، ہم نے تیرے نام سے نبوتیں کی، ہم نے تیرے نام سے مدروحوں کو نکالا، ہم نے تیرے نام سے معجزے کیے. خداوند کہیں گے میرے پاس سے چلے جاؤ، میں تم کو، کیونکہ وہ ایماندار عمل کے ساتھ نہیں تھے. معجزے تو ہو رہے ہیں، کلام تو سنایا جا رہا ہے، سنا بھی جا رہا ہے، لیکن عمل کے ساتھ ایماندار نہیں ہے، عمل کے ساتھ وہ خدا کے سامنے نہیں ہے. تو خدا کہے گا میں تم کو، میرے ساتھ رہے گا، خدا کیا کہے گا؟ میں تم کو نہیں جانتا. یہ تو مذبح پر کھڑے ہوئے لوگوں کی بات ہے نا، اور جو مذبح کے سامنے کلام کو سنتے ہیں، خدا ان کے لیے بھی کہتا ہے کہ میں تم کو نہیں جانتا. سنانے والے کو بھی نہیں جانتا اور سننے والے کو بھی نہیں جانتا. کیوں؟ اس کی وجہ کہ سنانے والا بھی عمل سے خالی ہے اور سننے والا بھی عمل سے خالی ہے. اس لیے خدا عمل والے کو جو ہے وہ پہلے درجہ پر لے رہا ہے. اور عمل کیا ہے؟ اور عمل کی بات کیا ہے؟ کہ میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھانا کھلایا. آمین. میرے ساتھ رہے گا، میں بھوکا تھا تو نے مجھے، میں پیاسا تھا تو نے مجھے پانی پہ. عمل کی بات ہے. اور آج اسی عمل کی ضرورت ہے پاکستانی کلیسیا کو. آج اسی عمل کی ضرورت ہے اس چرچ کو کہ ہمیں عمل کے ساتھ ہم اپنی عبادتوں کو خدا کی حضور مقبول ٹھہرائیں. ہاللیلویا. اور ضروری ہے اور خدا چاہتا ہے کہ آپ عمل والے ایماندار ہوں، محض باتیں سننے والے اور سنانے والے نہ ہوں. عزیزو، ایماندار کا خدا کو پسند آنا بے حد ضروری ہے. میرے پاس اور آپ کے پاس ایک امید ہے. آمین. اور امید کیا ہے؟ یسوع. اور جب ہم یسوع کے پیروکار ہیں، پیروکار ہونے کا مطلب اس کے نقشے قدم پر چلنے والے، سیم وہی کرنے والے جو یسوع کرتا ہے، سیم وہی کہنے والے جو یسوع کہتا ہے، پھر ہم اس کے پیروکار ہیں، اس کے نام سے کہلائیں گے. ادروائز میرے عزیزو، خداوند کہے گا میرے پاس سے چلے جاؤ، میں تم کو، دھیان سے سنیں، سر اٹھا کے سنیں، اپنے کان کھول کر سنیں، کیونکہ کلام میں لکھا ہے عزیزو ضروری ہے. خدا کا روح کیا فرماتا ہے؟ ہمیں سننے کی ضرورت ہے. آمین. آمین. سو آج خدا کا روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے؟ سنو، اس پر غور کرو. امید ہے ہمارے پاس. اور بہت ساری قومیں امید سے خالی ہیں، در بدر گھوم رہی ہیں، اور نجات کا یہ مکاشفہ اور نجات کی یہ بات ہمارے پاس ہے، آپ کے پاس ہے. اور خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ نجات آپ کو بخش دی. آمین. آمین. سو میرے عزیزو، ضرور ہے کہ ایزا ایماندار ہوتے ہوئے آپ اپنے عمل پر غور کریں. یہ بے حد ضروری ہے. آئیں ہم اپنے ٹاپک کی جانب آتے ہیں، اپنے عنوان کی جانب بڑھتے ہیں. آج ہم امید کے تعلق سے چند باتوں کو سنیں گے جو خدا یسوع نے کہی ہیں، ان پر ہمارا غور ہوگا. اور یاد رکھیے گا کہ یہ پورا مہینہ ہم اس بات پر غور کریں گے کہ خداوند نے کیا کہا. آمین. گزشتہ اتوار اور اس سے پچھلے اتوار بھی ہم نے یہی سیکھا کہ خداوند نے کیا کہا. اور گزشتہ اتوار میں ہم سیکھ رہے تھے کہ خداوند ہم سے بات کرتا ہے اور کہتا ہے کہ عیب جوئی نہ کرو، اپنی آنکھ کے شتیر پر غور کر، پھر بھائی کا تنکا نکال. یہ باتوں کو ہم نے سیکھا، یہ خداوند نے کہی ہیں. اور میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر ہم ہر روز کتاب مقدس کی روشنی میں
खुदा यीशु मसीह की एक बात जो उसने कही अपनी जिंदगी में अपना लेंगे तो हफ्ता में 7 बातें और महीना में 30-31 बातें, क्योंकि कतियां का महीना भी आंदा है, और साल में 365 बातें, और 2 साल 3 साल 4 सालों में खुदावंद की कही हुई सारी बातें हमारे अंदर होंगी। आमीन। सो इसलिए पहला कदम उठाएं जो बहुत मुश्किल है। हमें पहला कदम उठाने की जरूरत है कि आज जो बात सीखें इसे अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। पिछले इतवार जो हमने सीखा उसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। अगले इतवार जो हम सीखेंगे उस बात को भी अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लेंगे, जो अपने तौर पर हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे, सुनेंगे, सीखेंगे, उसको भी अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। हर रोज एक बात जो खुदावंद ने कही है उसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। पहली बात, माफ करो। आमीन। इसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। दूसरी बात, दिया करो, इसको भी अपनी जिंदगी का आप हिस्सा बना लें। और तीसरी बात, ऐप जोई ना करो, इसको भी अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। और चौथी बात, अपनी आंख का शतीर निकालें और फिर दूसरे की आंख के तिनके की बात करें। इन चीजों को, इन बातों को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। आहिस्ता आहिस्ता आप खुदा के करीब होते जाओगे और खुदा आपके करीब होता जाएगा। हालेलुया। स्वयं आज जो कही हुई बात है उस पर हम गौर करेंगे, और कही हुई बात है उम्मीद। आमीन। और उस उम्मीद को लेकर हम खुदा के हुजूर खुदावंद की कही हुई बात पर गौर करेंगे। और मेरा मज़मून के मुताबिक जो सालाना आयत है उस पर हम गौर करेंगे। इब्रानियों 11वां बाब और उसकी 6वीं आयत यूं लिखा है। इब्रानियों 11वां बाब और उसकी 6वीं आयत में यूं लिखा है। निकाल लीजिएगा मेरे साथ, अपनी अपनी बाइबल को खोलिएगा और इसे मेरे साथ निकालिएगा। लिखा है, और बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है, इसलिए कि खुदा के पास आने वाले को ईमान लाना चाहिए कि खुदा कि वो मौजूद है और अपने तालबों को बदला देता है। आमीन। कलाम खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। ऊंची आवाज में खुदा का, और ऊंची आवाज में खुदा का आमीन। मेरे अजीजों, यकीनन खुदा का शुक्र हो कि वो ऐसी बातें हमारे सामने लाता है, अपने खादमों के जरिया से मुझसे और आपसे बात करता है। जरूरी है हम खुदा का शुक्र अदा करें कि खुदा ने ही हमें दिया पिछले साल कि बताएं अपने लोगों को। खुदा ने मुझे बताया कि बगैर ईमान के उसको पसंद नहीं आ सकते। और ईमान हो कैसा कि खुदा मौजूद है, ईमान हो कैसा कि वो अपने तालबों को बदला देता है। हालेलुया। तो मेरे अजीजों, हमने पूरा साल इस आयत को 3 हिस्सों में बांट कर सुना, सीखा और समझने की कोशिश की। हमने क्या सीखा कि ईमान अमल के साथ होगा, और अमल की बात क्या है कि खुदा मौजूद है। आमीन। आपके दिल, दिमाग, सोच में यह बात हो कि खुदा अपने घर में मौजूद है। हालेलुया। और जब आपके अमल में यह बात होगी कि खुदा मौजूद है, तो फिर मेरे अजीजों, आप इस बात पर यकीन रखेंगे कि वो आपकी दुआ सुनेगा और बदला देगा। बदला देने का मतलब है जवाब देगा। खुदा आपकी दुआ का जवाब देगा। आपने खुदा के हुजूर जो मांगा, आपने खुदा के हुजूर जो बात की, खुदा सुनेगा और उसका बदला देगा, जवाब देगा, और आप अपनी जिंदगी में मौजज़ा देखेंगे। ये अमल की बात है। और अगर आपकी जिंदगी में अमल ही नहीं है, आप रस्मी तौर पर खुदा के हुजूर आए हो, खुदा मौजूद है, आपको इस बात का भरोसा नहीं। अगर आपको भरोसा ना कि खुदा मौजूद है तो आप 10 मिनट पहले आए, क्योंकि खुदा मौजूद है। आमीन। खुदा मौजूद है। अगर आपको यह भरोसा हो कि खुदा मौजूद है तो आप चर्च लगने से भी 10 मिनट पहले चर्च के दरवाजे पर हो, क्योंकि खुदा मौजूद है। नहीं, हमें भरोसा नहीं है, हम रस्मी तौर पर ईमानदार हैं। खुदा मौजूद है और आपके इंतजार कर रहा है, आपको देख रहा है कहां से कौन आएगा और कौन आ जाएगा ही नहीं। खुदा मौजूद है। आपकी दुआएं सुनने के लिए खुदा अपनी मसबा पर बैठा है। ये आपका भरोसा, तवक्कुल और ईमान हो कि खुदा मौजूद है। भाई, हमने पहले पहुंचना है, हमने जल्दी पहुंचना है, खुदा की निगाह में आना है। पहले आओगे पहले बारी आ जाएगी ना। असूल है आसमान का और जमीन का,
जो पहले आएगा वो पहले पाएगा, आमीन। जो लेट आएगा वो पीछे कॉर्नर में होगा और अपनी बारी का इंतजार करेगा। अजीजों, अपने रवैये पर गौर करें। ईमानदार होते हुए हम कैसा ईमान लेकर खुदा के पास आते हैं और कैसी सोच, कैसे ख्यालात लेकर खुदा के पास आते हैं। आपके ख्यालों में, आपकी सोच में यह बात हो कि खुदा मौजूद है और अपने तालबों को बदला देता है, आमीन। तो मेरे से इस बात को मजीद बढ़ाने के लिए, सिखाने के लिए खुदा का बंदा मुकद्दस याकूब यूं कहता है, मेरे साथ देखिएगा, याकूब का खातर उसका दूसरा बाब। मेरे ख्याल में ये बात आपको हिफ्ज हो जानी चाहिए, आपको ज़बानी याद हो जानी चाहिए कि याकूब मुझसे और आपसे क्या बात करता है। और ये मैं पिछले 1 साल से सिखा रहा हूं। जनवरी के पहले हफ्ता से हमने इसको शुरू किया और आज दिसंबर के आखिर में हम जा रहे हैं। तकरीबन 1 साल पूरा हो चुका है। याकूब ये बात हर इतवार कर रहा है हमारे साथ और हमें इस बात पर वो जो पशेमानी भी नहीं होती। हम ये बात सुनकर दूसरे लफ्जों में शर्मिंदा भी नहीं होते। याकूब मुझसे और आपसे बात कर रहा है, मैं अपनी बात भी कर रहा हूं, गुस्सा ना कर लो, अपनी बात भी साथ करो। हम शर्मिंदा ही नहीं होते। याकूब कहता है, मेरे साथ देखिएगा, 20वीं आयत में लिखा है, मगर है निकम्मे आदमी, क्या तू ये भी नहीं जानता कि ईमान बगैर अमाल के बेकार है। यहां यह बात वासिया, साफ और क्लियर है जो मैं अपनी मरकजी आयत में कर रहा हूं, जो खुदा मरकजी आयत में मेरे साथ और आपके साथ कर रहा है कि बगैर ईमान के उसको पसंद आना। और याकूब कहता है, ऐ निकम्मे आदमी, क्या तू इस बात से वाकिफ नहीं है? क्या तू इस बात को नहीं जानता कि ईमानदार वो जो अमल के साथ होगा वो खुदा को पसंद आएगा। ऐ निकम्मे आदमी, क्या तू इस बात से वाकिफ नहीं है, इस बात को नहीं जानता कि ईमान बगैर अमाल के बेकार। अमाल क्या है? खुदा। अमाल क्या है जी? ऊंची आवाज में अमाल क्या है जी? खुदा मौजूद है। अमली तौर पर इजहार करें इस बात का कि खुदा मौजूद है। अमली तौर पर इस बात का इजहार करें कि वो अपने तालबों को बदला देता है, वो आपकी दुआ सुनता है, अमली तौर पर आपकी जिंदगी में हो। ऐ निकम्मे आदमी, यही लफ्ज मुझे और आपको शर्मिंदा कर रहा है। ऐ निकम्मे आदमी, क्या तू इस बात से वाकिफ नहीं है? क्या तू इस बात को नहीं जानता कि ईमान जो है बगैर अमाल के, और अमाल क्या है? दिया करो ताकि तुम्हें भी कही हुई बात पर अमल करना है, ये अमाल है। कही हुई बात आपकी जिंदगी में हो, ये अमाल है। खुदा मौजूद है, ये अमाल है। वो अपने तालबों को बदला देता है, ये अमल है, ये अमाल है। इस पर गौर करना है। और इन बातों से हम खाली हैं, इन बातों से हम कोसों दूर हैं और इन बातों का हमें यकीन भी नहीं है। इसलिए तो मारे घूमते हैं ना, कभी इस चर्च, यहां से कुछ मिल गया तो ठीक, नहीं तो फिर दूसरा चर्च, नहीं तो फिर तीसरा चर्च, फिर चौथा चर्च, फिर 5वां चर्च, और हर चर्च के दरवाजे पर आपको यीशु ही मिलेगा। आमीन, क्योंकि ये खुदा का घर है। हालेलुया। और जब आप दरवाजा खटखटाएंगे तो यीशु ही मिलेगा। कभी पादरी शकील के रूप में, कभी पादरी रशीद के रूप में, कभी पादरी अशरफ के रूप में, कभी पादरी अमरक के रूप में, कभी पादरी अनवर के रूप में आपको यीशु ही मिलेगा। और यीशु कहेगा, ओथे समझ नहीं सी आई। ये बात समझने की जरूरत है कि खुदा फिर पूछेगा कि ओथे समझ नहीं आई। हम चर्च बदल देते हैं, पादरी बदल लेते हैं, लेकिन खुद को बदलना नहीं चाहते। आज मेरे अजीजों, यही खुदा का बंदा मुकद्दस याकूब कहता है, निकम्मे आदमी, अमल के साथ खुदा के पास आ, खुदा बदला देगा, खुदा सुनेगा, खुदा तुम्हारे साथ अमल के साथ खड़ा होगा। हालेलुया। इसलिए मेरे अजीजों, बात को याद रखिएगा, जो ईमानदार का अमल है ना, वही ईमानदार को रास्तबाज ठहराता है। देखिए, हम जब किताब मुकद्दस पर गौर करते हैं तो दुनिया में सबसे बड़ा ईमानदार इब्राहिम, और उसे ईमानदारों का बाप कहा गया। और वो क्यों कहा गया? क्योंकि वो अमल से रास्तबाज ठहरा। आमीन। वो अमल से रास्तबाज ठहरा, इसलिए वो ईमानदारों का बाप कहलाया।
اور آج ہم اس لسٹ میں جانے کے لیے بےتاب تو ہیں لیکن عمل سے خالی ہیں. آج ہم اس لائن میں تو کھڑے ہونا چاہتے ہیں لیکن عمل سے خالی. آپ عزیزو اگر عمل سے خالی ہیں تو آپ اس لائن میں کھڑے نہیں ہو سکتے جس لائن میں ابراہیم ہے اور اس کے پیچھے پیچھے سارے ایماندار. اور یہ بات بہت نیچے تک آ کر میرے آقا میرے خدا یسوع تک پہنچتی ہے. وہ ایمانداروں کا باپ کہلایا. اور عزیزو ضروری ہے کہ راست باز کی لسٹ میں شامل ہونے کے لیے اس لائن میں لگنے کے لیے عمل کریں. عمل سے خالی ہیں تو میں تم کو نہیں جانتا یسوع کی زبان پر یہ لفظ ہوگا. میں تم سے واقف نہیں ہوں یسوع کی زبان پر یہ لفظ ہوگا کیونکہ آپ عمل کے ساتھ نہیں ہیں. ایماندار تو ہیں لیکن عمل کے ساتھ نہیں. تو خداوند اس بات پر مجھ سے اور آپ سے بات کرتے ہیں. آئیں دیکھیں میرے ساتھ لوقا طبیب کی معرفت لکھا ہوا انجیلی بیان اور اس کا 6واں باب. میری بات یہاں سے شروع ہوگی. میرے آقا میرے خدا یسوع کی بات یہاں سے شروع ہوگی. روح القدس مجھ سے اور آپ کے ساتھ یہاں سے بات کرے گا. لکھا ہے, سنیے غور کے ساتھ, لکھا ہے جب تم میرے کہنے پر عمل نہیں کرتے تو کیوں مجھے خداوند خداوند کہتے ہو. یہ اور واضح ہو رہی ہے بات. عمل کی بات کر رہے ہیں نا ہم. ٹاپک دو نہیں, ٹاپک ایک ہی ہے. ہم عمل کی بات کرتے ہوئے نیچے آ رہے ہیں. ایمان کے ساتھ عمل کا ہونا بے حد ضروری ہے. ہم یہ بات کرتے ہوئے نیچے آ رہے ہیں اور ہم نے دیکھا کہ عبرانیوں میں خدا کہتا ہے کہ آپ مجھے بغیر ایمان کے پسند آ ہی نہیں سکتے. اور ایمان ہو کیسا؟ آپ کی سوچ میں, آپ کے خیال میں, آپ کی باتوں میں یہ بات واضح ہو کہ ہم جھکے ہیں تو خدا موجود ہے. ہم نے سجدہ کیا تو خدا کو کیا, خدا موجود ہے. اور پھر ہم نے جو مانگا ہے خدا اس کا بدلہ ضرور دے گا, آج نہیں تھے کل. اور خدا سنے گا اور خدا نے سنا. اگر یہ عمل کی باتیں آپ کی زندگی میں نہ ہوں گی تو پھر آپ ٹھنٹھناتا پیتل اور جھنجھناتی چھاچ ہے. اونچی اونچی دعائیں کرنے والے ہیں, جوش میں گیت گانے والے ہیں, جوش میں کلام سننے والے اور سنانے والے ہیں, لیکن اگر عمل نہیں ہے تو خدا کہے گا میں تم کو نہیں جانتا. اور یہاں واضح ہو رہی ہے یہ بات, تقریباً واضح ہو رہی ہے بات کہ جب تم میرے کہنے پر عمل نہیں کرتے تو کیوں مجھے خداوند خداوند کہتے ہو. عمل ہی نہیں ہے. ہر اتوار جو سنتے ہو اس پر دھیان ہی نہیں ہے. دھیان ہوگا تو عمل ہوگا نا. جب دھیان نہیں ہے تو عمل کیسے ہوگا؟ عمل ہی نہیں ہے. اور جب عمل نہیں ہے تو پھر کیوں مجھے خداوند خداوند کہتے ہو. کیوں بھائی, کیوں آ جاتے ہو اتوار کو, ہاتھوں کو پھیلاتے ہو. پادری نال بھی اونچی آواز تاڑی ہوندی ہے دعا میں, اور کلام سنتے ہوئے تو ایسے سر ہلاتے جو ساری سمجھ آن رہی ہے. اس میں بھی شامل ہوں, لیکن عمل سے خالی ہیں. وقتی طور پر تو چیزوں کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں, لیکن اس کو کرنا ہمارے لیے مشکل ہو رہا ہے. اس لیے تو خداوند کہتے ہیں پھر کیوں مجھے خداوند خداوند کہتے ہو. تیری مشکلوں کا ایک ہی حل ہے جو میں نے کہا اس پر عمل کر. تیری پریشانی کا ایک ہی حل ہے جو میں نے کہا اس پر عمل کر. تیری مصیبت, دکھ, بیماری کا ایک ہی حل ہے جو میں نے کہا اس پر عمل کر. عمل کرتا نہیں ہے اور کیوں مجھے خداوند خداوند کہتا. اور پھر بڑی خوبصورت تمثیل دے کر ایک بات کہتے ہیں کہ میں تمہیں جتاتا ہوں, میں تمہیں بتاتا ہوں, جو میرے پاس آتا اور میری باتیں سنتا اور اس پر عمل کرتا ہے وہ عقل مند شخص ہے. کیا ہے جی؟ کیا ہے جی؟ عقل مند شخص ہے جس نے گہری بنیاد کھودی ہے اور چٹان پر بنیاد رکھی. آمین. نیو گہری کھود کر چٹان پر بنیاد رکھی ہے. وہ عقل مند شخص ہے. سیلاب آیا, طوفان آیا, لیکن اس گھر کو ہلا. اب سیلاب اور طوفان کیا ہیں؟ بیماری کے سیلاب, مشکلوں کے طوفان,
اور ایسے طوفان جو سمجھ سے باہر ہیں، جو آپ کو ہلا جاتے ہیں، لیکن خداوند کہتا ہے کہ جس نے بنیاد گہرے میں کھود کر چٹان پر رکھی ہے وہ اسے ہلا نہ سکے گا، کیونکہ وہ کہنے پر عمل کرتے ہیں، اور جو کہنے پر عمل کرتے ہیں یہ طوفان ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے۔ ان کو معلوم ہے کہ یسوع نے کہا ہوا ہے کہ دنیا کے آخر تک میں تمہارے ساتھ۔ اب جو وویلا کرنے لگ جاتے ہیں، جو رونے لگ جاتے ہیں، اور جو مصیبتوں کو دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں، بیماری کو دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں، دنیا داری ہے نا، ہو جاتا ہے بندہ، لیکن یسوع کہتا ہے کہ جس کی بنیاد چٹان پر ہوگی وہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس کی بنیاد چٹان پر عمل کے ساتھ ہے نا، وہ دیکھا ہوا ہے، پیر پیر پر یسوع کے معجزوں کو جانتا ہے، اس کو معلوم ہے کہ وقت تھوڑا ہے لیکن ختم ہو جائے گا، مصیبت ہے تو جاتی رہے گی نہیں، کیونکہ یسوع میرے ساتھ ہے، ہاللویہ، یسوع میری زندگی میں ہے، ہاللویہ۔ شاگرد گھبرا گئے، کشتی میں طوفان آیا نا تو شاگرد گھبرا گئے، یسوع نے کہا اے کام میں تھکا دو تمہارا ایمان، عمل کے ساتھ نہیں تھے نا۔ آج ضرورت ہے ایماندار کو عمل کے ساتھ یسوع کے پاس کھڑے ہونے کی۔ ہاں میرا یسوع سب کچھ کرے گا، ہاللویہ۔ سو میرے عزیزو، جب میرے کہنے پر عمل نہیں کرتے تو کیوں مجھے خداوند خداوند کہتے ہیں؟ آمین، آمین، جوشنال جی آمین۔ سو آج کہی ہوئی بات پر جو امید کی ہے ہم دھیان کریں گے۔ امید کی بات ہے، ذرا بڑی توجہ کے ساتھ سنیں گے، میرے ساتھ نکال لیجئے گا۔ خداوند نے کہا ہوا ہے فکر نہ کرو، آمین۔ میرے یسوع نے کہا فکر نہ کرو، اور جب اس لفظ کو، اس فکرے کو کتاب مقدس بائبل میں دیکھا جاتا ہے تو یہ 365 دفعہ یہ لفظ کتاب مقدس بائبل میں لکھا ہے فکر نہ کرو۔ پیدائش سے لے کر مکاشفہ تک جب ہم اس لفظ کو گنتی کرتے ہیں تو 365 دفعہ یہ لفظ آیا ہے کہ فکر نہ کرو، مطلب سال میں ایک دن بھی آپ نے فکر نہیں کرنا، ہر روز آپ نے فکر نہیں کرنا، مشکل ہے، پریشانی ہے، دکھ ہے، مصیبت ہے، آپ نے فکر نہیں کرنا۔ میرے یسوع نے کہا فکر نہ کرو۔ امید کی بات ہے نا، آج ہم نے امید کی کینڈل کو روشن کیا، اور یسوع امید ہے، دکھی بندے کے لیے یسوع امید ہے، پریشان بندے کے لیے یسوع امید ہے، بیمار کے لیے یسوع امید ہے۔ تو آج آپ سب کے لیے، اس شہر کے لیے، اس گلی کے لیے، اس محلے کے لیے یسوع امید کے ساتھ اترا ہے، آپ کی مشکلیں جاتی رہیں گی۔ آج بیماری ہے تو وہ بھی جاتی رہے گی، کیونکہ یسوع کہتا ہے فکر نہ کرو، آمین۔ دیکھیے گا متی رسول کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان، اس کا 6واں باب اور 6ویں باب کی 24ویں آیت سے لے کر 34ویں آیت تک چند باتیں ہمارے لیے ہیں جن پر ہمیں آج غور کرنا ہے، جو یسوع نے کہی ہیں، کیونکہ یسوع کہتا ہے جب تم میرے کہنے پر عمل نہیں کرتے تو پھر کیوں مجھے خداوند خداوند کہتے ہو۔ آج پھر یسوع، میرے آقا، میرے خداوند آپ سے اور مجھ سے بات کرنے لگے ہیں امید کی، اور کہتے ہیں فکر نہ کرو کیونکہ میں امید ہوں اور تمہارے ساتھ ہوں، ہاللیلویہ۔ میرا یسوع آج آپ سے اور مجھ سے بات کر رہا ہے اور ہمیں کہتا ہے کہ فکر نہ کرو۔ ہم فکروں سے بھرے ہوئے خدا کے پاس آتے ہیں اور فکروں میں ہی لوٹ جاتے ہیں، اور کسی بات کی امید لے کر ہم گھر جاتے ہی نہیں ہیں، اور جو اگر امید تھوڑی بہت ہم لیتے بھی ہیں تو وہ یہ چوک کراس کرتے ہی ہماری امید ختم ہو جاتی ہے۔ ہم بھول جاتے ہیں کہ یسوع سب کچھ کر سکتا ہے، ہم بھول جاتے ہیں کہ یسوع مصیبتوں میں بھی ساتھ ہے، پریشانیوں میں بھی ساتھ ہے، بیماریوں میں بھی ساتھ ہے، ہم بھول جاتے ہیں اس بات کو۔ لیکن خداوند آج مجھ سے اور آپ سے امید کی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ فکر نہ کرو۔ ہم فکروں سے لدے ہوئے خداوند کے پاس آئیں، لیکن خداوند کہتا ہے میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ آرام یسوع کے پاس ہے،
सुकून सलामती यीशु के पास है, उम्मीद यीशु के पास है आपकी। आइए अजीजों इस बात पर गौर करें और देखें जरा आज खुदावंद हमसे क्या बात करते हैं। 24वीं आयत से शुरू करेंगे और हम इसको 34वीं आयत तक लेकर जाएंगे। लिखा कोई आदमी दो मालिकों की खिदमत नहीं कर सकता। सुनिए जरा गौर के साथ, ध्यान से सुनिएगा। कोई आदमी दो मालिकों की खिदमत नहीं कर सकता, क्योंकि या तो एक से अदावत रखेगा और दूसरे से मोहब्बत, या एक से मिला रहेगा दूसरे को नाचीज जानेगा। तुम खुदा और दौलत दोनों की खिदमत नहीं कर सकते। पहली बात, अगर खुदा आपकी जिंदगी में है तो दौलत आपके पीछे पीछे आएगी। आपकी नाकामियां कामयाबियों में बदल जाएंगी, आपकी मुश्किलें आसानियों में बदल जाएंगी। अजीजों, मैं समझता हूं, खुदा भी समझता है और खुदा इस बात से वाकिफ है कि पैसा होगा तो जिंदगी सरवाइव करेगी। लेकिन मैं और मेरा खुदा और हम सब ये समझते हैं इस बात को कि पैसा होगा तो जिंदगी सरवाइव करेगी। रोटी पानी खाना पीना कहां से करेंगे अगर पैसा नहीं होगा। लेकिन यीशु कहता है कि दो मालिकों की खिदमत नहीं हो सकती। अजीजों, इसका मतलब है कि अगर आप खुदा से मोहब्बत करते हो तो आपके पास सब कुछ होगा। आमीन। अगर आप दौलत कमाने के चक्करों में रहे तो फिर खुदा आपकी जिंदगी से निकल जाएगा। यीशु ने कहा कि दो मालिकों की खिदमत नहीं हो सकती। और बड़ी खूबसूरत बात है, या फिर एक से मोहब्बत करेगा और दूसरे से अदावत, या एक को बहुत दर्जा देगा और दूसरे को नाचीज समझेगा। और आज हम इसी भंवर में घूम रहे हैं, इसी हम कुमनकेरी में फंसे हुए हैं कि कमाना जरूरी है या इबादत जरूरी है, कमते जाना जरूरी है या चर्च जाना जरूरी है। अब इन चीजों में हम घूम रहे हैं। लेकिन याद रखिएगा कि जिनकी जिंदगी में खुदा है उनकी जिंदगी में सब कुछ है। आमीन। अगली बात की तरफ आएंगे। इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि अपनी जान की फिक्र ना करना कि हम क्या खाएंगे क्या पिएंगे, और ना अपने बदन की क्या पहनेंगे। क्या खुराक से और बदन पोशाक से बढ़कर नहीं। हवा के परिंदों को देखो। यहां तक हम ठहरेंगे जरा। खुदावंद कहते हैं फिक्र ना करो हम क्या खाएंगे क्या पिएंगे क्या पहनेंगे। नहीं, इस बात की फिक्र ना करो। अगर तुम मेरी फिक्र करोगे तो मैं तुम्हारी फिक्र करूंगा। आमीन। गिव एंड टेक है। हालेलुया। खुदा कहता है तुम मेरी फिक्र करो मैं तुम्हारी फिक्र करूंगा। तुमने क्या खाना है क्या पीना है क्या पहनना है, ये फिर खुदा को फिक्र होगी आपकी अगर आप खुदा की फिक्र करेंगे। दूसरी बात, पहली बात कि आप इस चक्कर में हैं काम कर लिए या चर्च चल जाइए, उसमें आप फंसे हुए हैं। तो खुदा कहता जरा गौर करो, ध्यान करो। अगर खुदा आपकी जिंदगी में होगा, ये खुदावंद की कही हुई बात पर मैं आपको लेकर आ रहा हूं, करना या ना करना आपकी मर्जी है। बात तो मुश्किल है और बहुत मुश्किल है। अगर ड्यूटी पर नहीं जाएंगे तो वो निकाल देंगे, बहुत मुश्किल है। लेकिन तो भी पॉसिबिलिटीज ऐसी बनाएं, इस बात को मुमकिन करने की कोशिश करें कि आप खुदा को भी पहला दर्जा दें। दूसरी बात, क्या खाएंगे क्या पिएंगे, यीशु ने उनसे कहा कि इस बात की फिक्र ना करो, उम्मीद है तुम्हारे पास। जब मैं आपकी जिंदगी में हूं तो उम्मीद आपकी जिंदगी में है। हालेलुया। जब खुदा आपकी जिंदगी में है, जब यीशु आपकी जिंदगी में है, तो आपके पास उम्मीद है। आप फिक्र ना करें क्या खाएंगे क्या पिएंगे और क्या पहनेंगे। और मेरे अजीजों, खुदावंद कहते हैं जरा देखो, हवा के परिंदों को देखो, ना बोते हैं ना काटते हैं ना कोठियों में जमा करते हैं, तो भी तुम्हारा आसमानी बाप उनको खिलाता है। क्या तुम उनसे ज्यादा कदर नहीं रखते। सवाल है हमारे साथ, ये कई बात भी है और सवाल भी है हमारे साथ। इस बात पर जरा गौर कीजिएगा, खुदावंद की कही हुई बात, फिक्र ना करो। क्या तुम हवा के परिंदों से वाकिफ नहीं हो। ना वो बोते हैं ना काटते हैं ना कोठियों में जमा करते हैं, तो भी आपका रब आपका खुदा आपका यीशु उनको बेहतर खाना खिलाता है। हालेलुया। इसलिए उम्मीद है। इसलिए क्या है जी, आपके पास उम्मीद है। आप यीशु के हैं, याद रखिएगा। और यीशु आपको कभी भी भूखा सोने नहीं देगा। याद रखिएगा, आपके पास उम्मीद है। क्या तुम उनसे ज्यादा कदर नहीं रखते। तुम ऐसा कौन है जो फिक्र करके अपनी उम्र को एक घड़ी भी बढ़ा सके। सुन लो,
मुश्किल है ना। तो हम फिक्रों में पड़े हुए हैं, क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, क्या करेंगे, क्या होगा, कैसे होगा, क्यों होगा, किस तरह होगा, कौन आएगा, कौन करेगा। ये हमारे पास सवालिया निशान में ये बातें, ये फिक्रें मौजूद हैं। लेकिन अगर आप खुदावंद को पहला दर्जा दोगे तो खुदावंद आपकी फिक्र करेगा। हालेलुया। और आगे लिखा है, और पोशाक के लिए क्यों फिक्र करते हो? जंगली शोषण के दरख्तों को गौर से देखो कि वो किस तरह बढ़ते हैं और ना मेहनत करते हैं ना काटते हैं। तो भी मैं तुमसे कहता हूं कि सुलेमान भी बावजूद अपनी सारी शान शौकत के उनमें से किसी एक की मानिद मुलबस ना था। बस जब खुदा मैदान की घास को जो आज है और कल तन्नूर में झोंकी जाएगी ऐसी पोशाक पहनाता है, तो ए कम एतकाद तुमको क्यों ना पहनाए। आमीन। आपकी अहमियत ज्यादा है। खुदा आपसे बहुत प्यार करता है। खुदा आपको खुश देखना चाहता है। खुदा आपको बहाल देखना चाहता है। खुदा आपको खुशहाल देखना चाहता है। और जरूरत इस बात की है कि कही हुई बात पर अमल करें। आगे बढ़ते हैं 31वें आयत में, इसलिए फिक्रमंद होकर यह ना कहो कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे या क्या पहनेंगे, क्योंकि इन सब चीजों की तलाश में गैर कौमें रहती हैं और तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन सब चीजों के मोहताज। जरूरत है आपको, खुदा जानता है। खुदा को मालूम है कि आप किन किन चीजों के मोहताज हैं, क्या क्या जरूरतें हैं आपकी। खुदा जानता है कि आप आज किस लिए आए हो। खुदा जानता है कि आज के दिन में आपको किस बात की जरूरत है। खुदा जानता है कि आज आप किस फिक्र में उसके आगे झुके हो। तो आपकी खुशी इस बात में हो कि खुदा जानता है। आमीन। आप झुके हैं, आपने सजदा किया है, आपने खुदा से मांगा है, तो खुदा जानता है कि आप क्या चाहते हैं। तो खुदा वो आपके लिए जरूर करेगा। लिखा, बड़ी खूबसूरत बात लिखी है कि ए कम इत्तेकाद, खुदा तुम्हारे लिए ना करेगा, जरूर करेगा। आमीन। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद की कही हुई बातों पर आपका ध्यान और आपका जो है तवज्जो और आपका ख्याल जो है वो खुदा की इन बातों पर लेकर आना चाह रहा हूं, क्योंकि इन सब चीजों की तलाश में गैर कौमें रहती हैं और तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन सब चीजों के मोहताज हो। बल्कि तुम पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो, ये सब चीजें भी तुमको मिल जाएंगी। बस कल के लिए फिक्र ना करो, क्योंकि कल का दिन अपने लिए आप फिक्र कर लेगा। आज के लिए आज ही का दुख। आमीन। खुदावंद की कभी बातें, चंद बातों पर मैंने आपका ध्यान, आपकी तवज्जो और आपके ख्यालात को इस तरफ मरकूज किया है कि याद रखें, खुदा कहता है फिक्र ना करो। उम्मीद है आपके पास खुदावंद मौजूद हैं, खुदावंद आपकी फिक्र कर रहे हैं, खुदावंद आपकी एक एक बात से वाकिफ हैं, खुदावंद जानते हैं कि आप किन चीजों के मोहताज। फिक्र करके कोई शख्स अपनी उम्र नहीं बढ़ा सकता। खुदावंद ने कहा कि कोई आप फिक्र करके अपने सफेद बाल को काला और काले बाल को सफेद नहीं, तो फिक्र क्यों करते हो? उम्मीद है ना आपके पास। खुदावंद के आगे अपनी सारी बातें रखें और शादमानी करें कि आपने खुदावंद से बात कर ली है। आमीन। अब शादमानी करें कि खुदावंद ने आपकी बात को सुन लिया है। अब शादमानी करें कि खुदा मौजूद है। हालेलुया। सबसे पहले ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा, ये कबूल करना पड़ेगा कि हम झुके हैं तो खुदा मौजूद। मैं वहीं आऊंगा फिर कि खुदा मौजूद है। और जब आप ये एक्सेप्ट कर लेंगे, इस बात को कबूल कर लेंगे कि खुदा मौजूद है, तो फिर आपके अंदर एक शादमानी होगी। वो पंजाबी में कहते हैं ना कि जदों बंदा अपना सारा दुख किसी ना वंड ले तो हल्का हो जाता है, होता है ना। अब बात यहां यह है कि आप जिसके सामने झुक रहे हैं, आपको अंदाजा ही नहीं है कि वो है या नहीं है ना। ये बात है ना, क्योंकि वो दिखता नहीं है किसी को, वो नजर नहीं आता, इसलिए आपका मन हल्का ही नहीं होता। और याद रखिएगा, अपने जहन, सोच और ख्याल में इस बात को डाल लें कि आप खुदा के जो झुके हो तो खुदा सुन रहा है, क्योंकि यशायाह के मुताबिक लिखा है कि उसके कान भारी नहीं जो आपकी बात को सुन ना सके, और उसका हाथ छोटा नहीं है जो आपको बचा। और याद रखें इस बात को कि आपका रब बड़ा मेहरबान है, आपका रब आपकी सुन रहा है। फिर शादमान रहें, खुशी मनाएं,
خوشی سے بات کی کریں کہ آج میں گل کر رہی ہوں خدا نا ہے نا, آج میں اپنے بیٹے کے لیے, اپنی بیٹی کے لیے, اپنے خاندان کے لیے, اپنے گھرانے کے لیے اپنے خدا سے بات کر آیا ہوں. خدا نے سنا ہے, خدا میری اس بات کا جواب دے گا آج یا کل, ضرور ضرور. اگر آپ کے دل سوچ خیال میں یہ بات ہوگی کہ خدا موجود ہے, پھر ایسی تسلی ملے گی. اگر آپ کی سوچ اور خیال میں یہ بات موجود ہے کہ وہ اپنے طالبوں کو بدلہ دیتا ہے, عمل کے ساتھ ہیں, تو پھر آپ شادمان ہوں گے, پھر آپ پریشان نہیں ہوں گے. آپ کی پریشانی کی وجہ پتہ کیا ہے؟ آپ جانتے ہیں آپ کی پریشانیوں کی وجہ پتہ کیا ہے؟ کہ پتہ نہیں خدا سنتا ہے کہ نہیں سنتا. یہ وجہ ہے آپ کی پریشانی کی. آپ کی پریشانی کی وجہ پتہ کیا ہے؟ کہ آپ کو یقین ہی نہیں ہے کہ خدا اپنے گھر میں ہوتا ہے. اس لیے آپ کی پریشانی بڑھتی جا رہی ہے, کم نہیں ہو رہی. خداوند آج امید کی بات کر رہے ہیں. آج تمام چرچز میں, تمام کلیسیوں میں امید کی بات ہو رہی ہے. آج امید ہے آپ کے پاس, یسوع موجود ہے اور آپ کی دعا سن رہا ہے. کنٹینیو ہے, اگلے اتوار آگے بڑھیں گے, اگلی کہی ہوئی بات پر ہم غور کریں گے. آج کی چند باتیں فکر نہ کرو, اور فکر نہ کرو میں خدا نے بہت کچھ ہمیں سکھایا کہ دیکھو سوسن کے درختوں کو, دیکھو ہوا کے پرندوں کو, اور آپ کے لیے امید کی سب سے بڑی وجہ میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے آج آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. یاد رکھیے گا کہ آپ کے خداوند یسوع نے ہوا کے پرندوں کے لیے جان نہیں دی. آپ کے خداوند یسوع نے پانی کے جانوروں کے لیے جان نہیں دی. آپ کے یسوع نے آپ کے لیے جان دی ہے, اور آپ کو اپنے بیش بہا قیمتی لہو سے اپنا بنایا ہے. اس لیے امید میں رہیں. امید یہ ہے کہ آپ کا خدا آپ کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا. آمین. امید کی بات یہ ہے کہ میرے آقا میرے خدا یسوع نے کہا دنیاوی ماں باپ تو چھوڑ جائیں گے, لیکن میں تمہیں یتیم نہ چھوڑوں, میں تمہارا سہارا ہوں. آئیں اس امید کے ساتھ اپنے قدموں پر کھڑے ہوں, اپنے دونوں ہاتھ آسمان کے خدا کی طرف بلند کریں, اور اس امید کے ساتھ خداوند سے بات کریں, اور ہلکے ہو کر جائیے گا. آمین. اپنی فکریں ساتھ نہ لے کے جائیں, اپنی پریشانیاں ساتھ نہ لے کر جائیں, ہلکے ہو کر جائیے گا, ہلکے ہو کر جائیے گا. آئیں ہاتھوں کو بلند کریں. میں جانتا ہوں کیا بہت فکروں میں ہیں, میں جانتا ہوں کیا بہت پریشانیوں میں ہیں. آپ کا خدا جانتا ہے کہ آپ بڑی مشکل میں ہیں. آپ کا خدا جانتا ہے کہ آپ بڑی بیماری میں مبتلا ہیں. آپ کا یسوع جانتا ہے کہ آپ پریشان ہو کر آج اس کے پاس آئے ہیں. آپ کے پاس امید ہے, یسوع زندہ ہے اور باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے. زوردار تالیوں کے ساتھ جی. اور میری اور آپ کی شفاعت کر رہا ہے, میری اور آپ کی شفاعت کرتا ہے. سنو, غور کرو اس بات پر, یسوع آج بھی آپ کے لیے شفاعت کر رہا ہے. آئیں بات کریں یسوع کے ساتھ. اب جو بھی پریشانی میں ہے بات کریں خداوند کے ساتھ, اپنے آپ کو ہلکا کریں خدا کے حضور میں, باتیں کریں خداوند کے ساتھ. بہت سارے کہتے ہیں سانو دعا نہیں کرنا آندی. یہ باتیں کریں خدا کے ساتھ. خداوند میں پریشان ہوں, خداوند میرے گھر میں یہ مشکل ہے, خداوند میرے گھر میں یہ بیماری ہے, خداوند میرے گھر میں یہ پرابلم ہے. آئیں بات کریں خداوند کے ساتھ. امید ہے آپ کے پاس. یسوع امید لے کر آئے ہیں. خداوند امید لے کر آئے ہیں آپ کے پاس. آئے میرے بھائیوں, آئے میری بہنوں, اس امید کے اقرار کو مضبوطی سے تھامے رہو, کیونکہ جس نے وعدہ کیا ہے وہ سچا ہے, اور وعدوں کا سچا خدا کہتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ. آئیں بیماریاں, مشکلیں, پریشانیاں کچھ بھی نہیں ہیں. آپ کا خدا مردوں کو زندہ کرنے والا, بیماریوں پر فتح پانے والا آج آپ کے پاس کھڑا ہے. آئیں کہیں اے خداوند میرے گھرانے پر رحم کر, میرے بچوں پر رحم کر. آئیں ہم کلیسیائی طور پر بیٹی میرب کے لیے جو بیماری کی حالت میں ہے ہم دعا کریں, یسوع سے بات کریں. یسوع
उस बेटी को शिफा बख्शे। और इज्तिमाई तौर पर भाई वसीम के लिए, वो भी हॉस्पिटल में है, हम उनके लिए भी दुआ करेंगे। और हम दुआ करेंगे कि खुदावन इन बीमारों को अपने हुजूर याद फरमाए, इन खानदानों को अपने हुजूर याद फरमाए, इन खानदानों पर अपने रहमत वाले हाथ को बढ़ाए। ऐसा मिलकर एक दूसरे के लिए दुआ करें, एक दूसरे से मोहब्बत करें, ऐसा मिलकर खुदा के हुजूर दुआ मांगे और कहें, यीशु मसीह तेरा प्यार है, मैं जो जिंदा हूँ। यीशु मसीह तेरा प्यार है, मैं जो जिंदा हूँ। आमीन आमीन। सब मिलके। तेरी दया बेशुमार है, मैं जो जिंदा हूँ। तेरी दया बेशुमार है, मैं जो जिंदा हूँ। उठाइए हाथ और मांगिएगा, यीशु मसीह तेरा प्यार है, मैं जो जिंदा हूँ। आइए हाथों को बुलंद करें। उठाइए हाथ अपने घर के लिए, उठाइए हाथ अपने बच्चों के लिए, उठाइए हाथ अपनी गली के लिए, उठाइए हाथ अपने मोहल्ले के लिए और दुआ करें मुल्क पाकिस्तान के लिए कि खुदा रहमत नाज़िल फरमाए, खुदा बरकत बख्शे, खुदा शिफा अता फरमाए, क्योंकि हमारा खुदा जिंदा है और सुनता है और जवाब अता फरमाता है। मैं जो जिंदा। उठाइए हाथ, हम दुआ करेंगे। उठाइए हाथ प्लीज, हम दुआ करें। जमीन और आसमान के खालिक और मालिक, मसीह यीशु में हमारे आसमानी रब, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं आज मांगी हुई दुआओं के लिए है खुदा, आज तेरे इस पैगाम के लिए है खुदा, आज तेरी इस बात के लिए खुदा कि हम फिक्र ना करें। ऐ खुदा पाक, खुदा हमारी उम्मीद तुझ में है, इन बच्चों की उम्मीद तुझ में है खुदा। आज खुदा ये ईमान से भरे हुए इस बात का इकरार करें कि तू मौजूद है और दुआ को सुनता। ऐ खुदा के खुदा इन बच्चों पर अपनी रहमत नाज़िल फरमा। आज जिसने जो मांगा उसकी झोली भर, ताकि तेरे मसबब पर तेरे नाम की बड़ी गवाही हो। और मैं तेरा खादम होते हुए खुदा गुजारिश करता हूँ, हमारी सुन खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदाए रूह कुद्स के नाम में, आमीन। मेरे पापा दे लई तू जख्मी होया, मेरे आनंद लई तू किनारे, मेरे आनंद लई तू किनारोया, क्योंकि तू दर्दां च सुनदा पुकार है, मैं जो जिंदा तू दर्दां च सुनदा पुकार है, मैं जो जिंदा। यीशु मसीह, यीशु मसीह मिलकर तेरा प्यार है, मैं जो जिंदा। तेरी दया बेशुमार है, मैं जो जिंदा, मैं जो जिंदा, आमीन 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 आमीन। सब मिलके बोलेगा आमीन। बैठिएगा, खुदा आपको बरकत, उसका फजल, उसकी रहमत और उसकी सलामती आप सबकी जिंदगी में ठहरे। आपने जो मांगा खुदा आपकी झोली भरे, और जो कुछ आप चाहते हैं कि आपके लिए हो, मैं खुदा के हुजूर दुआ गो हूँ, खुदा आज सुबह, आज दोपहर और आज शाम तक
आपकी दुआओं का जवाब अता फरमाए। आमीन। खुदावंद आपके साथ।